खबर शामिल करते हैं फैसलाबाद से। ब्यूरो चीफ सियासत न्यूज़ मोहम्मद इशफाक मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान के सरपरस्त आला सदर अंजुमन ताजरान सिटी ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का, जनरल सेक्रेटरी शेख सईद अहमद और डिप्टी सेक्रेटरी मियां रियाज शाहिद, चेयरमैन मिर्ज़ा अशरफ मुगल, सदर यंग ट्रेडर्स मलिक सुहेल नियाज तोर और सीनियर रहनुमाओं ने यौम आशूर अमन ओमान से गुजरने पर अल्लाह ताला का शुक्र करते हुए अपनी और अपनी पूरी टीम की जानिब से अशरा मुहर्रम अल हराम बिलखुसूस यौम आशूर पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम करने और अमन ओमान पर करार रखने के लिए अलर्ट ड्यूटी देने पर फैसलाबाद रीजन के तमाम इंतजामिया पुलिस अफसरों, मातहत एहलकारों, बिलखसूस कमिश्नर फैसलाबाद मोहतरमा मुसर्रत जबीन, डिप्टी कमिश्नर कैप्टन रिटायर्ड नदीम नासिर, RPO सुहेल अख्तर सुखेरा, CPO तनवीर हुसैन, SP ऑपरेशन, CTOs, SP DSP की निगरानी में सिक्योरिटी इदारों, रेस्क्यू 122 म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का अलर्ट ड्यूटी देने पर शाबाश देते हुए कहा कि वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ, IG पुलिस पंजाब अब्दुल करीम की खुसूसी हिदायत पर इंतजामिया पुलिस के इन तमाम अफसरों और मातहत ने अपनी जिम्मेदारियों को ऐसा तरीके से निभाया जिससे अमन अमान का यकीनी क़याम मुमकिन हो सका। ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का, जनरल सेक्रेटरी शेख सईद अहमद और डिप्टी सेक्रेटरी मियां रियाज शाहिद ने कंट्रोल रूम, क्लॉक टावर में ड्यूटी देने वाले अमले, डॉक्टरों, तमाम मसालिक के उलमा कराम, मजहबी अकाबरीन, अमन कमेटी के मेंबरान, रज़ाकारों, शहर के तमाम ताजर तंजीमों, ताजर साथियों और जुलूस मजालिस के मुंतज़मीन का भी शुक्रिया अदा किया जिनके भरपूर तावन से सिक्योरिटी के इंतजाम को काबिल तारीफ बनाया जा सका। 9 मुहर्रम को भी घंटाघर में कायम कंट्रोल रूम का दौरा किया। जनरल सेक्रेटरी शेख सईद अहमद, डिप्टी सेक्रेटरी मियां रियाज शाहिद, समरेज सोमी, एजाज चौधरी, इमरान मजीद मलिक और दीगर सीनियर ताजर रहनुमा इनके हमरा थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मैं शाहिद रज़ाक सिक्का, सदर अंजुमन ताजरान सिटी आपसे मुखातिब हूँ और डिस्ट्रिक्ट अमन कमेटी का मेंबर भी हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा पंजाब हुकूमत मोहतरमा मरियम नवाज ने जो इंतज़ामात किए और अहकामात दिए उसकी रोशनी में DC, कमिश्नर, RPO, CPO, CTO और तमाम दूसरे महकमों ने बड़ा अच्छा काम किया और ना कोई ना खुशगवार वाक़या हुआ। ये सब लोग जो हैं ये खराज तहसीन में इन्हें पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि अगले साल इससे भी बेहतर इंतज़ामात किए जाएं और उज़्मा बुखारी साहिबा के भी मशकूर हैं कि उन्होंने फैसलाबाद में आकर सबको से मीटिंग की। शुक्रिया। सईद शमशाद अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक जिला हफ्साबाद की मरूज समाजी फलाही तंजीम द रैन वेलफेयर सोसाइटी कसोकी रजिस्टर ने दुखी इंसानियत की खिदमत और इलाकाई तरक्की के लिए बेमिसाल इकदाम करते हुए नई तारीख रकम कर दी है। सोसाइटी के सदर सरपरस्त आला सैयद चंद पीर बुखारी और चेयरमैन राना उमर मतीन की मुतहरिक क़यादत में तंजीम ने कलील अरसे में मुतअद्दिद ऐसे फलाही मनसूबे मुकम्मल किए हैं जिनसे गरीब और मुस्लिम खानदान बराह रास्त मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक द रैन वेलफेयर सोसाइटी कसोकी की जानिब से अवामी फलाह बहबूद के लिए दर्ज से नुमाया सर अंजाम दी जा रही हैं। 24 घंटे फ्री एम्बुलेंस सर्विस, मरीजों को बर वक्त अस्पताल मुंतकिल करने के लिए 24 घंटे एम्बुलेंस की खदमात फराहम की जा रही हैं। मुस्तहिक लड़कियों की शादियां, गरीब और सफ़ेद पोश खानदानों की मुस्तहिक लड़कियों की शादियों के तमाम अखराजात सोसाइटी अहले इलाका के तावन से बखूबी बर्दाश्त करती है। फ्री मेडिकल कैंप इलाके में गरीब मरीजों के लिए बाकायदगी से फ्री मेडिकल कैंपों का इनेकाद किया जाता है जहाँ मुफ्त मुआयना और अद्वियात फराहम की जाती हैं। अवामी सहूलत के लिए मुकामी जनाजागाह में टफ टायर्स लगवाने का तामीरी काम इंतहाई कम अरसे में मुकम्मल किया गया है। शजरकारी मुहिम माहौल को खुशगवार और आलूदगी से पाक बनाने के लिए वसी पैमाने पर दरख्त लगाने की मुहिम चलाई गई है। तालीमी मामनत, गरीब और नादार तलबा की हौसला अफजाई के लिए स्कूल के बच्चों को बिल्कुल मुफ्त किताबें और यूनिफॉर्म तकसीम किए गए। खेलों का इनेकाद, मंशियात के खिलाफ मुहिम, नौजवान नस्ल को नशा जैसी लानत से दूर रखने और सेहतमंद सरगर्मियों की तरफ राग़िब करने के लिए मुख्तलिफ खेलों का इनेकाद किया गया है। इल्मी अदबी मुकाबले, मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चों में तालीमी रुझान बढ़ाने के लिए इल्मी अदबी मुकाबला जात का इनेकाद करवाया गया है। तंजीम को मुनज़्ज़म अंदाज में चलाने और इन तमाम कारनामों को सर अंजाम देने में सोसाइटी के मुखलिस औहदेदारान और फाल मेंबरान चिप रोज़ मसरूफ़ अमल हैं।
خبر شامل کرتے ہیں فیض آباد سے۔ بیورو چیف سیاست نیوز محمد اشفاق مغل کی رپورٹ کے مطابق ریسکیو 122 خدمت خلق میں پیش سرگودا روڈ 51 جیم بے سے ڈلیوری کیس کی ایمرجنسی کال موصول ہوئی۔ ریسکیو ٹیم نے بروقت موقع پر پہنچ کر خاتون کو فوری طبی امداد فراہم کی۔ خاتون کو زچہ بچہ کی مناسب طبی سہولت کے لیے اسپتال منتقل کیا جا رہا تھا۔ اسپتال منتقلی کے دوران ایمبولینس میں بچے کی پیدائش کا عمل مکمل ہو گیا۔ ریسکیو اہلکاروں نے پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کرتے ہوئے نومولود اور والدہ کو طبی امداد فراہم کی۔ ماں اور نومولود دونوں کی حالت تسلی بخش ہے اور خطرے سے باہر ہے۔ والدہ اور نومولود کو بنیادی ہیلتھ یونٹ چک نمبر 6 جیم بے میں بحفاظت منتقل کر دیا گیا۔ اور محمد سجاد سے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا خصوصی بچوں کے لیے شاندار اقدام۔ خصوصی بچوں کے لیے مریم نواز اسکول برائے اسپیشل چلڈرن سینٹر آف ایکسیلنس بنا دیا گیا۔ معاون خصوصی ثانیہ عاشق نے سیکرٹری اور ڈی جی اسپیشل ایجوکیشن کے ہمراہ سینٹر آف ایکسیلنس کا افتتاح کیا۔ معاون خصوصی ثانیہ عاشق نے خصوصی بچوں کے ساتھ وقت گزارا، تفصیلی بریفنگ لی۔ خصوصی بچوں کو خوبصورت ادارہ دینے پر وزیر اعلیٰ کا شکریہ ادا کیا۔ یہ بچے جنہیں وزیر اعلیٰ اپنے بچے کہتی ہیں، ان کی اولین ترجیح ہے۔ معاون خصوصی ثانیہ عاشق نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز اور ان کی ٹیم ان بچوں کے لیے والدین والا درد رکھتی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ان بچوں کے ساتھ محبت الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتی۔ خصوصی بچوں کی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے جدید ماحول فراہم کیا جا رہا ہے۔ جدید تھراپی، تشخیص اور تربیت کی خدمات ایک ہی چھت تلے دستیاب ہوگی۔ خصوصی بچوں کی پوشیدہ صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے تجربہ کار اساتذہ کی خدمات لی گئی ہیں۔ اسپیشل بچوں کی ہر صلاحیت کو آگے بڑھانے کا مساوی مواقع فراہم کرنا ہمارا عزم ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں پاک وطن سے۔ صدر ڈسٹرکٹ پریس کلب حسن بخاری کے مطابق 10 محرم یوم عاشوراء حضرت امام حسین علیہ السلام کا جلوس مرکزی امام بارگاہ حسینیہ سے سرپرست اعلیٰ سید ارسلان زیدی قیادت میں 10 بجے برآمد ہوا۔ اپنے روایتی راستوں سے نگینہ چوک میں ذاکرین نے مجلس حسین پڑھی اور باغ میں ماتم حسین کیا۔ اہل بیت سے پیار کرنے والے اور اہل تشیع کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سرپرست اعلیٰ سید ارسلان زیدی نے کہا کہ 10 محرم ہمیں شہدائے کربلا کی یاد دلاتا ہے اور حسین علیہ السلام اور وفادار ساتھیوں کی شہادت سے اسلام کی آبیاری ہوئی۔ اسلام زندہ ہوتا ہے۔ کربلا کے بعد ہمیں حسین علیہ السلام کے بتائے ہوئے راستے پر چل کر ہی دین اسلام کی شمع اپنے اندر روشن کرنی ہوگی۔ مرکزی جلوس کے راستوں پر ضلع انتظامیہ اور ڈپٹی کمشنر نے سیکیورٹی کے بہترین انتظامات کیے۔ جلوس تمام راستوں پر میونسپل کمیٹی کی طرف سے جگہ جگہ پر سبیلیں لگائی گئی ہیں، جس کی نگرانی چیف آفیسر محمد خالد خان کرتے ہیں، جس پر امام بارگاہ حسینیہ کے انتظامیہ، ضلع انتظامیہ، تمام محکموں کا شکریہ ادا کیا۔ اس طرح مرکزی جلوس 3 بجے مرکزی امام بارگاہ میں برآمد ہوا۔